बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के हवाले से जैसे ही कोई अपडेट आती है उसको लेके हम आपकी खिदमत में हाजिर हो जाते हैं। अब भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। मैंने पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया था कि तोखार सूबे के अंदर क्या कुछ चल रहा है। उसके जो प्रोविंशियल कैपिटल है, यानी जो सूबाई दारुल हुकूमत है, तालिबान उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही हमने भारतीय असलहे के मुतालिक आपको पिछली वीडियो के अंदर तफसीलात के साथ बताया था। अब हमारे पास एक और सूबे के मुतालिक तफसील आई है। वहां पे तालिबान ने मुकम्मल तौर पर घेराव कर लिया है। गो कि तोखार सूबे के मुतालिक सूबाई गवर्नर का यह दावा है कि उन्होंने तालिबान का वो जो हमला है वो नाकाम बना दिया है और तालिबान को भारी नुकसान पहुंचाया। लेकिन इसकी तालिबान भी बात नहीं कर रहे और आज़ाद ज़राए भी अभी इस बात की तस्दीक नहीं कर रहे कि वाक़तन ये हमला पसपा हो गया, तालिबान पीछे हट गए हैं। जो तालिबान कह रहे हैं कि वहाँ पर वो कंट्रोल में है तो वो बात ठीक है। लेकिन अब हमारे पास जो खबर है वो एक और सेंट्रल अफगानिस्तान का सूबा है गजनी। गजनी से मुतालिक है। गजनी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तालिबान काफ़ी दिनों से, काफ़ी हफ्तों से यहाँ पे कोशिश कर रहे थे कि ये इलाका उनके कंट्रोल में आ जाए। तो अब जनाब गजनी के हवाले से हमारे पास खबर आई है, आपको ये भी बताएंगे। और फिर दूसरा, अमरीकी फौज ने एक और चाल चली है अफगानिस्तान को लेके। अफगानिस्तान से अमरीकी फौज तो जारी है और वो अपना 90% जो विड्रॉल है वो कंप्लीट कर चुके हैं। बाकी सितंबर के महीने में हो जाएगा। लेकिन अमरीका की खुफिया एजेंसी अफगानिस्तान से नहीं जा रही। इसका मतलब है ये आग से खेलेंगे, ये आग लगाएंगे और इसका मतलब ये है कि ये अफगानिस्तान के अंदर बहुत कुछ अभी करेंगे। ये इसलिए मैं बता रहा हूं कि मैं आपके सामने अमेरिकन जो सेनेट की इंटेलिजेंस कमेटी है, मैं उसके सामने होने वाली ब्रीफिंग के मुतालिक बता रहा हूं कि वहां पे जो CIA के डायरेक्टर हैं उन्होंने बताया है कि जो अमरीकी फ़ौज है वो बिल्कुल वहां से निकल आएगी। लेकिन अमरीकी फ़ौज के बाद हमारी बाकी जो बात है वो हमारी जो एजेंसी है वो वहां पे स्टे करेगी। एक और हमारे पास खबर ये है कि आज अमरीकी रुसवाई का बाब पता नहीं बंद होने का दिन कहेंगे या अमरीकी रुसवाई का बाब खुलने का दिन कहेंगे कि वो अमरीकी जो मारते, धाड़ते, नारे लगाते आए थे, आज उन अमरीकियों के उनके मनसब से हटाने की बाकायदा तकरीब हुई। और जनरल ऑस्टिन मिलर जो हैं, जो अमरीकी फ़ौज के यहाँ पे कमांडर थे, नेटो के मामलात को देखते थे, उनकी आज कमांडरशिप ख़त्म हो गई है और उनसे ये ओहदा, ये मनसब वापस ले लिया गया है। तो अब वो यहाँ पे अमरीकी फ़ौज की कमांड नहीं करेंगे। एक और जो बड़ी खबर मैंने आपको इस वीडियो के अंदर देनी है वो खबर है जनाब तुर्कमानिस्तान के हवाले से। मैंने आपको कल रात को आखिरी वीडियो के अंदर बड़ी डिटेल के अंदर बताया था कि जो तुर्कमानिस्तान है उसने अपनी फौज डिप्लॉय कर दी है अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर, क्योंकि ताजिकिस्तान वाले वाक़े के बाद जब 1000 से ज़्यादा फौजी गए तो उन्हें बहुत सारे कंसर्न्स थे। उन्हें लगा कि सूरत हाल ख़राब हो सकती है। लेकिन तालिबान बहुत समझदारी के साथ काम कर रहे हैं और तालिबान ने फौरी तौर पे तुर्कमानिस्तान अपना वफ्द भेजा है और वहाँ पे शेर मोहम्मद अब्बास साहब को भेजा गया है और उन्होंने वहाँ पे उनको बाकायदा तौर पे समझाया है, बताया है, अपने जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे उसको दूर किया है, अपना व्यू पॉइंट उनके सामने रखा है कि हम कोई हमला करने आपके ऊपर नहीं आए या हमारा कोई मकसद ये नहीं है। हम आपके बॉर्डर से पीछे पीछे जो काम है वो करने वाले हैं और बॉर्डर के उस पार। लेकिन चूँकि सेंट्रल एशियन स्टेट्स के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना भी बहुत ज़रूरी है। ये तमाम खबरें तफसील के साथ मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि आप हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचते रहे। अब आगाज करते हैं सबसे पहले, क्योंकि अफगानिस्तान के हवाले से जो सूरत हाल है उसके हवाले से आपको खबर देना बहुत ज़रूरी है कि कौन सा ज़िला, कौन सा सूबा जो है वो तालिबान उसके ऊपर कंट्रोल हासिल कर रहे हैं, कौन सा ऐसा इलाका है जिसके ऊपर उन्हें कामयाबी मिली है और कहाँ पे उनका हमला पसपा हुआ है। आज दो ऐसे प्रोविंशियल कैपिटल्स हैं, सूबाई दारुल हुकूमतें हैं, जहाँ पे सूरत हाल थोड़ी सी कशीदा है और वहाँ पे तालिबान बार बार कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से वहाँ का कंट्रोल संभाल ले। जो कंधार, हिलमंद, हेरात के साथ एक और सूबा बड़े तवील अरसे के साथ तालिबान की नज़र में है, तालिबान वहाँ पे ऑपरेशन लॉन्च कर रहे हैं, वो गजनी का सूबा है। लेकिन गजनी में उस तरीके से अभी तक कामयाबी नहीं मिली। कामयाबी से मुराद ये है कि तालिबान की स्ट्रेटजी थोड़ी सी डिफरेंट है। स्ट्रेटजी थोड़ी सी डिफरेंट ये है कि मैंने ये पहले भी एक वीडियो के अंदर आपको एलैबोरेट करके बताया था, पहले वो जो छोटे एरियाज हैं किसी सूबे के उनके ऊपर कंट्रोल कर रहे हैं, या वो इलाके जो दूर दराज हैं, जब उन इलाकों के ऊपर उनकी ग्रिप हो जाती है, वहाँ पे उनके रूल इस्टेब्लिश हो जाता है, तो फिर आगे वो आराम आराम से जा रहे हैं। क्योंकि तालिबान इस वक्त जो समझ बात की आ रही है हम सबको, तालिबान ने ये नहीं करना कि वो कल ही अपने वो हुकूमत का ऐलान कर देंगे।
جانا کابل ہے، یہ انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے کہ کابل ہم نے فتح کرنا ہے، کابل کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے. لیکن انہیں یہ اندازہ ہے کہ امریکہ نے اگست کے آخری دن چھوڑنا ہے، تو اس لیے ستمبر تک ان کے پاس بھی ہے. ابھی جولائی چل رہا ہے، ابھی 1.5 مہینہ ان کے پاس ہے، ستمبر تک ان کی پوری تیاری ہے. اچھا، اب انہوں نے کیا کیا ہے آج تخار صوبے والی بات کے بعد کہ وہاں پہ انہوں نے بتایا جو اس کا جو کیپٹل تھا، اس کیپٹل کو لے کے آج صبح سے ہی لڑائی وہاں پہ جاری تھی. اور پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ تلوکام کا یہ علاقہ ہے ان کا، تخار صوبے کا جو تھا. لیکن اب سینٹرل افغانستان کے اندر جو غزنی صوبہ ہے اس کے کنٹرول سنبھالنے کے لیے آج لڑائی ہے. اور یہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو، جو غزنی کی صوبائی اسمبلی کے ممبر ہے حسن رضائی، انہوں نے یہ بتایا ہے اور یہ وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کیونکہ افغان حکومت یا افغانستان کی جو ڈیفنس منسٹری ہے وہ بہت ساری باتیں ادھر ادھر کی بھی کر رہے ہیں. انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جناب صورتحال بہت خراب ہے، کنٹرول طالبان کے پاس ہے. طالبان کسی بھی طریقے سے اس وقت جو سیکورٹی فورسز ہیں ان کے لیے آسانی کی کوئی خبر نہیں ہے، ان کو وہ پریشان کر رہے ہیں، ان کا کنٹرول ان کے پاس ہے. تو اس لیے اب غزنی جو ہے وہ نیا ٹارگٹ. اب دیکھنا یہ ہے کہ غزنی آیا مکمل کنٹرول میں آ جاتا ہے، آیا غزنی سے حملہ پسپا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اب میں آپ کو CIA کے متعلق بتانا چاہتا ہوں. CIA جب 9/11 ہوا تو 9/11 کے بعد جو پہلا کام ہوا وہ یہاں پہ CIA کو بھیجا گیا. ان کو بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ جائیں اور اس کو بن لادن کو پکڑیں اور اس کو لا کے اس کو اڑا دیتے ہیں. اس کی ڈیڈ باڈی ہمیں چاہیے، لیکن یہ کام ہو نہیں سکا. اب امریکہ جب انخلا کر رہا ہے تو CIA کے ڈائریکٹر ولیم برنز نے یہ بتایا ہے سینٹ کے انٹیلیجنس کمیٹی کو کہ امریکی فوج جا رہی ہے لیکن ہم وہاں پہ اسٹے کریں گے اور ہمارے آپریشنز چلیں گے. لیکن ہماری اطلاعات اس وقت یہ ہیں کہ افغانستان کے اندر طالبان کو اس بات کا اندازہ ہے، ان کے اسٹیشنز کا اندازہ ہے، ان کے ایجنٹس کا اندازہ ہے، تو وہ کنٹینیوسلی ٹارگٹ کر رہے ہیں. جس کے بعد اب امریکی حکام کو یہ خبر دی گئی ہے کہ CIA کو اپنے آپریشنز کنٹینیو کرنے کے لیے افغانستان کے اندر بہت مشکلات ہیں. ہمیں وہ والی اب سچویشن نہیں ہے جو کچھ عرصہ پہلے تھی جب یہاں پہ امریکی فوجی موجود تھے. چونکہ امریکی فوجی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے ہماری وہ امبریلا یہاں پہ ختم ہو گئی ہے. پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج امریکیوں کے لیے رسوائی کا دن ہے. امریکیوں کی رسوائی کا یہ دن ہے کہ امریکی یہاں پہ وائسرائے کے طور پہ آئے ہوئے پورے افغانستان کو کنٹرول کرتے تھے. افغانستان کے علاوہ پاکستان کے حوالے سے بھی اور سینٹرل کمانڈ جو ہے وہ جنرل مکینزی، یہ سارے ملا کے یوں لگتا ہے جیسے یہاں کے حکمران ہیں بادشاہوں کی طرح. لیکن آج جنرل آسٹن ملر کے لیے بڑا برا دن تھا. کسی علاقے کو آپ فتح کرنے آئیں، وہ علاقہ آپ سے فتح نہ ہو اور وہاں پہ آپ کی کمانڈرشپ ایک باقاعدہ تقریب کے اندر آپ سے لے لی جائے اور آپ سے وہ منصب بھی لے لیا جائے جو ظاہراً آپ کی شان و شوکت کا باعث ہے. تو اس سے زیادہ ذلت اور رسوائی کی کوئی اور وجہ نہیں ہوتی. تو آج امریکی جو فورسز ہیں، جو کیونکہ یہاں پہ نیٹو کو بھی وہ لیڈ کر رہے تھے کیونکہ آپریشن امریکہ کا تھا، تو اس لیے جنرل آسٹن ملر کی آج جو کمانڈرشپ ہے، آج اس کا آخری دن تھا اور ایک تقریب کے اندر ان سے یہ چیزیں واپس لے لی گئی ہیں. اب جناب چلتے ہیں ترکمانستان کے حوالے سے. میں آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں اشگباد کا انہوں نے دورہ کیا ہے طالبان کے وفد نے، اور بتایا یہ گیا ہے کہ ترکمانستان کے بہت زیادہ کنسرنز تھے جب سے طالبان نے ان کے بارڈر کے اوپر قبضہ کیا. لیکن طالبان ان کو یہ یقین دلانے کے لیے، اور طالبان بڑی سمجھداری کے ساتھ، دیکھیے طالبان کیا کریں، طالبان نے پاکستان کا دورہ بہت عرصے پہلے کر لیا تھا، پاکستان کی وزارت خارجہ کا، اور ISI ڈائریکٹر جو ہمارے DG ہیں وہ بھی اس موقع پہ موجود تھے، قریشی صاحب فارن منسٹر بھی موجود تھے. ابھی تہران کا انہوں نے دورہ کیا. اب وہ سینٹرل ایشین اسٹیٹ جو نیبرنگ اسٹیٹس ہیں ان کا دورہ کر رہے ہیں. اب وہاں پہ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے، ہم نے آپ کو جو آپ کے بارڈر کے قریب ضرور فتح حاصل کیا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہم آپ کے اوپر حملہ کریں گے. اب ترکمانستان، تاجکستان، ازبکستان پریشان ہیں کہ کہیں طالبان ان کے علاقوں میں تو نہیں آئیں گے. ان کا نہیں، ہم آپ کے علاقوں میں نہیں آئیں گے، ہم نہ اپنی سرزمین آپ کے خلاف استعمال ہونے دیں گے، نہ آپ کی سرزمین کے اوپر آئیں گے. شیر محمد عباس تنگزئی صاحب جو تھے وہ اس ڈیلیگیشن کو لیڈ کر رہے تھے اور انہیں یقین دلایا گیا کہ نہیں آپ پریشان نہ ہوں. اور یہی بات وہ روس کہہ کے آئے ہیں اور ماسکو نے بھی یہی کہا تھا کہ اب سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے ذریعے کوئی ایسا کام نہیں کریں گے. جی ہم اپنے کمٹمنٹ کے اوپر پورے ہیں. یہ اب تک کے اپڈیٹس تھیں. مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پر فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.